ड्राइवर और कंडक्टर की मोहब्बत। शायद एक बड़े बड़े बदन वाला सांवले रंग का बड़ी मासूम आंखों वाला वो लड़का था जो देखने वाले को पहले ही नजर में एक अजीब सी कशिश में खींच लेता था। उसका चेहरा गोल, गाल हल्के से गुलाबी, जिस्म सेहतमंद और कद दरमियाना था, और जब वो चलता तो उसके शख्सियत में एक बारी मगर प्यारी सी वकार वाली रवानी दिखाई देती थी। लेकिन जिंदगी हमेशा खूबसूरती वालों पर भी मेहरबान नहीं होती। शायद कई हफ्तों से नौकरी ढूंढ ढूंढ कर थक चुका था। वो कभी वर्कशॉप जाता, कभी दूध की डेयरी में पूछता, कभी होटलों के बाहर खड़ा रहता, मगर हर जगह उसे एक ही जवाब मिलता कि बस लड़के पूरे हैं। आज फिर वो शहर के एक वीरान अड्डे के करीब बैठा सोच रहा था कि अब क्या करे। इतने में बारिश अचानक मूसलाधार बरसना शुरू हो गई। उसके पास छतरी नहीं थी, उसके कपड़े भी हल्के और पुराने थे। वो बारिश में भीगता हुआ पनाह ढूंढ रहा था कि एक पुरानी मगर मजबूत गाड़ी उसके पास आकर रुकी। अंदर बैठा ड्राइवर असगर उसके भीगते चेहरे और कपड़ों को देखकर चौंक सा गया। शाहिद की कमीज जिस्म से चिपकी हुई थी, कपड़े पूरी तरह भीग चुके थे और पानी की बूंदें उसके जिस्म की बनावट को धुंधले से अंदाज में उभार रही थी। असगर ने शीशा नीचे किया और बोला, कहाँ जा रहे हो भाई? शाहिद ने लरजती आवाज में कहा, काम ढूंढ रहा था। बारिश ने रोक दिया। असगर ने चंद लम्हे उसे देखा, फिर जैसे दिल पिघल गया। चाहो तो कंडक्टर बन जाओ, आगे का सफर मेरे साथ आसान होगा। शायद हैरानी से चौंक गया, फिर आहिस्ता से गाड़ी में बैठ गया। गाड़ी चलने लगी तो बारिश की तेज बूंदें शीशे पर पड़ रही थी और कभी कभी बिजली चमकती तो शायद की नम आंखें और भी वाज़ेह हो जाती। असगर उसे देखकर खामोशी से मुस्कुरा देता। एक अजीब सा इत्मीनान गाड़ी के अंदर फैल रहा था। रास्ता भी आधा ही तय हुआ था कि गाड़ी ने अचानक झटका मारा। असगर ने गाड़ी साइड पर लगाई और नीचे उतर कर देखा तो इंजन गर्म हो चुका था। मौसम ठंडा था, मगर बारिश ने रास्ता कीचड़ से भर दिया था। किसी वर्कशॉप का नामो निशान नहीं था। शाम रात में बदल रही थी और ठंडी हवा गाड़ी की खिड़कियों में सीटियां बजा रही थी। दोनों कुछ देर खामोश बैठे रहे। आखिरकार असगर ने कहा, लगता है रात यहीं गुजरनी पड़ेगी। शाहिद ने आहिस्ता से सर हिला दिया। गाड़ी के अंदर हल्की सी ठंड फैल रही थी। बाहर बारिश तेज हो रही थी। वो दोनों अपने अपने हिस्से में बैठे थे, मगर कभी कभी ठंड की वजह से शाहिद के हाथ हल्के से कांपते तो असगर बगैर कुछ कहे अपनी जैकेट उसकी तरफ बढ़ा देता। जैकेट पहनकर उसे जैसे सुकून मिला। गाड़ी के अंदर बारिश की महक, नमी, ठंड और खामोशी में एक अंदरूनी राब्ता सा पैदा हो रहा था। वो राब्ता जिसमें लफ्ज़ कम और एहसास ज़्यादा बोलते हैं। कभी कोई हल्की सी नज़र मिल जाती, कभी कोई साहस की आवाज़, कभी शाहिद की भीगी कमीज़ की नमी जो अब भी हल्के हल्के ठंड का एहसास दिला रही थी, और असगर की खामोश निगाहें जो जैसे पहली बार नहीं बल्कि बहुत पहले से जानती हो। वक्त गुजरता गया, रात गहरी होती गई। शायद थक कर आहिस्ता से सीट पर टेक लगाकर बैठ गया। असगर ने ध्यान रखा वो आराम से रहे। कभी खिड़की बंद करता, कभी लाइट डिम करता, कभी सिर्फ आहिस्ता से उसे देखकर मुस्कुरा देता। शाहिद ने भी न चाहते हुए भी गाड़ी की बंद फिजा में एक महफूज सी पनाह महसूस की, और पता ही न चला कि कब दोनों नींद और बारिश के संगत में डूबते हुए उस लम्हे तक पहुंच गए जहां हर कहानी का पहला इशारा जन्म लेता है। और यही रात इन दोनों के दरमियान आने वाले सफर की बुनियाद रख गई। रात आहिस्ता आहिस्ता और गहरी हो चुकी थी। बारिश की बूंदें अब भी गाड़ी की छत पर नरमी से पड़ रही थी, जैसे कोई लोरी दे रही हो। शायद नींद में था, मगर बार बार हल्के झटकों से जैसे जाग जाता। शायद ठंड की वजह से, शायद थकन की वजह से। असगर ने उसे यूं बेचैन देखकर दिल ही दिल में घबरा गया, और आखिरकार उसने आहिस्ता से पूछा, अगर चाहो तो यहाँ आगे बैठ जाओ, पीछे ठंड ज्यादा है। शायद ने सर झुकाया, कुछ लम्हे सोचा, फिर आगे आकर ड्राइवर सीट के पास बैठ गया, जहाँ असगर की जैकेट की खुशबू पहली ही फैली हुई थी। दोनों के दरमियान खामोशी थी, मगर यह खामोशी अजीब तरह की गर्म थी, जैसे अल्फाज कहने की ज़रूरत ही ना हो, जैसे दोनों के दिल खुद ही एक दूसरे का हाल पढ़ रहे हों। शायद कभी कभी अपनी भीगी कमीज के किनारे ठीक करता कि ठंड ना लगे। असगर आहिस्ता से हल्की हल्की गर्म सांसें लेकर गाड़ी के अंदर की ठंड कम करने की कोशिश करता। फिर उसने बिल्कुल बेइख्तियार सा हाथ बढ़ाकर गाड़ी का हीटर ऑन किया, जिससे गर्म हवा आहिस्ता आहिस्ता फैलने लगी। शायद ने गहरी सांस ली, जैसे सुकून पहली बार उस रात उसे मिला हो। गाड़ी के अंदर मध्यम रोशनी थी, बाहर अंधेरा, और इन दोनों के दरमियान एक ऐसा लम्हा जो शायद लफ्जों से बयान नहीं किया जा सकता, सिर्फ महसूस किया जा सकता था। शायद ने एक पल को असगर की तरफ देखा, और असगर ने भी इत्तेफाक से उसी लम्हे नजर उठाई। दोनों की नजरें टकराई तो जैसे वक्त रुक गया,
شاہد نے فوراً نظر جھکا لی مگر اس کے گالوں پر ہلکی سی لالی ابھر آئی۔ اصغر کے چہرے پر ایک خاموش مسکراہٹ آ گئی جو شاہد نے خود بھی نہ محسوس کی۔ بارش اب ہلکی ہو چکی تھی اور گاڑی کا انجن ٹھنڈا ہونے تک دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب بیٹھے رہنے پر مجبور تھے، مگر یہ مجبوریاں کبھی کبھی دلوں کے درمیان وہ قربت بنا دیتی ہے جو برسوں کی دوستی بھی نہیں بنا پائی۔ کچھ دیر بعد شاہد کے سر نے آہستہ سے ڈھولنا شروع کیا۔ نیند اس پہ حاوی ہو رہی تھی۔ اصغر نے سانس روکتے ہوئے ہاتھ بڑھایا کہ کہیں اس کا سر کھڑکی سے نہ لگ جائے اور آہستگی سے شاہد کے سر کو سہارا دیا۔ شاید چونکا نہیں، شاید وہ نیند میں تھا، شاید وہ تک کر خود کو اس لمحے کے حوالے کر چکا تھا۔ اصغر نے اسے آہستہ سے سیٹ کے ساتھ ٹیکا دیا مگر چند لمحوں بعد شاید ہلکا سا جھکا اور اس کا سر اصغر کے کندھے پر آ لگا۔ اصغر کا دل زور سے دھڑکا جیسے کوئی بہت پیارا لمس برسوں بعد ملا ہو۔ وہ چند لمحے ساکت رہا، پھر دل کو سمجھایا کہ یہ سب بس ایک رات کی تھکن ہے، مگر اس کا سینہ جس گرم جوشی سے بھر گیا تھا وہ اسے خود بھی حیران کر رہی تھی۔ شاید کی سانسیں آہستہ آہستہ اصغر کے کندھوں پر گرم ہو رہی تھی، جیسے وہ اس لمحے کو مکمل اعتماد سے قبول کر رہا ہو، جیسے اسے پہلی بار کسی محفوظ پناہ کا احساس ہو۔ باہر کی رات گہری تھی مگر گاڑی کے اندر ایک ایسی خاموش روشنی پھیل گئی تھی جو دل کے اندر کہیں بہت گہرائی میں اتر جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اصغر نے آہستہ سے اپنا ہاتھ بڑھا کر شاہد کی بھیگی قمیض کے اوپر پڑی جیکٹ کو مزید ٹھیک کیا تاکہ اس پر سرد ہوا نہ لگے۔ اس لمس میں کوئی بے ادبی نہیں تھی، کوئی ناگوار جذبہ نہیں تھے، یہ بس دو انسانوں کے درمیان وہ خاموش احساس تھا جو لفظوں سے نہیں بولا جاتا، صرف دل سن لیتے ہیں۔ وقت گزرتا گیا، رات بیت گئی۔ شاید پوری رات اصغر کے کندھے پر سر رکھے سویا اور اصغر پوری رات اسے یوں سہارا دیتا رہا جیسے یہ معمولی نہیں بلکہ بہت قیمتی ذمہ داری ہو، جیسے وہ کسی کو پہلی بار اس طرح قریب محسوس کر رہا ہو، جیسے بارش، سردی، اندھیری رات اور خاموش گاڑیاں سب اس لمحے کی گواہ بن گئے ہوں۔ صبح کی ہلکی روشنی کے ساتھ انجن ٹھنڈا ہوا، راستہ بھی صاف تھا۔ شاید آنکھیں کھول کر چونکا جب اسے محسوس ہوا کہ اس کا سر اصغر کے کندھے پر ہے۔ وہ فوراً سیدھا بیٹھ گیا مگر اصغر نے نرمی سے کہا، کوئی بات نہیں، تھک گئے تھے تم؟ شاہد نے نظریں جھکا کر آہستہ سے کہا، شکریہ۔ اس لفظ میں اتنی مٹھاس تھی کہ اصغر چند لمحے مسکرا کر آ گیا۔ گاڑی چل پڑی لیکن دونوں کے دل رات والے مقام پر ہی ٹھہرے رہے، جیسے کچھ نیا جنم لے چکا ہو، جیسے دل کے اندر ایک نرمی، ایک مان، ایک احساس جو شاید قسمت نے پہلی بار دیا ہو۔ راستے میں دن روشن ہوتا گیا مگر اصغر اور شاہد کی گفتگو ہلکی مسکراہٹیں نرم اور فضا میں عجب سی خاموش قربت گلی رہی۔ جب ڈیوٹی ختم ہونے لگی تو اصغر نے جاتے جاتے رک کر کہا، اگر چاہو تو آج بھی آ جانا، ہمیشہ کی طرح نہیں، بس ساتھ چلنے کے لیے۔ شاہد نے حیران نظروں سے دیکھا، پھر دھیمی آواز میں بولا، میں آ جاؤں گا، شاید اس بار صرف کام کے لیے نہیں۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، جیسے رات کی وہ بارش، وہ خاموشی، وہ قربت آج بھی ان کے درمیان موجود ہو۔ اور پھر یہ سفر ایک نئی کہانی کی طرف بڑھنے لگا، ایسی کہانی جیسے آنے والی قسط میں بتایا جائے گا۔ شاہد اور اصغر کے درمیان واقعہ کیا بدلنے لگا، اور یہ ساتھ محض اتفاق تھا یا مقدر کا وہ راستہ جیسے دل برسوں تلاش کرتے ہیں۔ اگلی ہی صبح جب شاہد اصغر کے ساتھ کام پر نکلا تو دونوں کے درمیان ایک ایسی خاموش نرمی تھی جو صرف وہی محسوس کر سکتے تھے جس کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے کوئی نیا جذبہ جنم لے چکا ہو۔ تو پیارے دوستو، کہانی جاری ہے، اس کا اگلا پارٹ نیکسٹ ویڈیو میں دیا جائے گا۔ شکریہ۔